तरह तरह की डिफरेंट इनकी दुआएं हैं, जिसको आप इंग्लिश में कहेंगे विशेस हैं, जो ये लोग देते हैं। मुझे इनके कल्चर में ये बात बहुत अच्छी लगती है। जब मैं शुरू शुरू में आई थी, मुझे टर्किश लैंग्वेज नहीं आती थी, तो जब मुझे इस तरह की कोई दुआ या कह लें, जब इंग्लिश में कोई विश करते थे तो लैंग्वेज तो समझ नहीं आती थी, पर जो उनका कहने का तरीका होता था तो समझ आ जाती थी कि कोई अच्छी बात कह रहे हैं। आज की वीडियो मेरी इस टॉपिक पर है। अगर आपको इनिशियली टर्किश लैंग्वेज नहीं भी आती और आप लोग अगेन प्लान कर रहे हैं टर्की सेटल होने के लिए, मूव होने के लिए, या एज टूरिस्ट विज़िट कर रहे हैं, ये एक छोटी बेसिक विशेस हैं, कह लें ये दुआएं हैं। अगर आप लोग याद कर लें, अगर आप किसी रेस्टोरेंट में बैठे हैं या किसी जगह पे टर्किश लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं, अगर आप ये कोई एक दुआ बोल देते हैं तो आपका एक इम्प्रेशन बड़ा अच्छा जाएगा, और आप लोग नोट कीजिएगा कि आप लोग को एक अच्छी सी एक स्माइल मिलेगी इन रिटर्न। आज की वीडियो मेरी इस टॉपिक पे है। आई होप ये आज की वीडियो आप लोग को पसंद आएगी, और आई बिलीव ये आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल और इन्फॉर्मेटिव रहेगी। जी व्यूअर्स, आज की वीडियो स्टार्ट करते। ऐसे कौन सी नॉर्मल एक डिफरेंट विशेस हैं, दुआएं हैं, जो टर्किश लोगों से आप लोग नॉर्मल रूटीन में सुनते हैं। हम लोग आप लोग ये एज टूरिस्ट यहाँ पे टर्की विज़िट करते हैं, यहाँ पे टर्की सेटल हो जाते हैं, तो ये एक डिफरेंट लिस्ट है विशेस की, दुआओं की, जो आपको जनरल रूटीन में टर्किश लोगों से सुनने को मिलेंगी। जो सबसे पहली विश है उसको हम बोलेंगे तशक्कुरलार, तशक्कुर लार, तशक्कुर एदरम, तशक्कुर एदरम, साउल। इन तीनों वर्ड्स की एक ही ट्रांसलेशन है, इसको हम बोलेंगे इंग्लिश में थैंक यू। जो स्क्रीन पे आपको पिक्चर नज़र आ रही है, वहाँ अर्तुगरुल ड्रामे का जो मेन कैरेक्टर है अर्तुगरुल, जब वो चेस्ट पे अपने सीने पे हाथ रखते हैं तो वो बोलते हैं ए वल्ला, ए वल्ला। ए वल्ला की इंग्लिश ट्रांसलेशन थैंक यू की है, पर नॉर्मल जो आजकल की नॉर्मल रूटीन प्रैक्टिस पे ए वल्ला इतना यूज़ नहीं होता। समटाइम्स आपको 2-3% समटाइम्स कभी ये सुनने को मिल जाता है, पर नॉर्मल रूटीन प्रैक्टिस में अगर आपने किसी को थैंक यू बोलना है तो आप टर्किश में बोलेंगे तशक्कुरलार, तशक्कुर एदरम, साउल। नेक्स्ट विश है, इसको बोलते हैं चोक यशा, चोक यशा। हमारे कल्चर में अगर आप किसी को छींक मारते देखते हैं तो हम फ़ौरन एक स्पॉन्टेनियस हमारे मुंह से वर्ड निकलता है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ टर्किश में कल्चर में अगर कोई छींक मारता है तो फ़ौरन एक वर्ड निकलता है चोक यशा, लिव लॉन्ग लाइफ। इसकी ट्रांसलेशन है लिव लॉन्ग लाइफ। टर्किश में जो यश है, यश, इसको कहते हैं एज, उम्र। चोक यशा, इसका मतलब है लिव लॉन्ग लाइफ। नेक्स्ट वर्ड है आफियत ओलसुन, आफियत ओलसुन। अगर आप कहीं टर्की में किसी रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हैं, आपके सामने वेटर खाना रखेगा तो आपको साथ में कहा जाएगा आफियत ओलसुन। टर्किश कल्चर में, टर्किश किचन्स में अगर मदर खाना बना के अपने बच्चों के सामने रखती हैं, अपने गेस्ट्स के सामने रखती हैं, तो वो बोलती हैं आफियत ओलसुन। आफियत ओलसुन की इंग्लिश ट्रांसलेशन है गुड एपेटाइट, पर अगर हम इसको उर्दू में देखें तो जिस तरह उर्दू का वर्ड है आफियत, आफियत, इसका मतलब है आप जो खाना खा रहे हैं वो आपके लिए आफियत लेकर आए, आपके लिए अच्छा हो। आफियत ओलसुन, जब कोई खाना आपके सामने रखेगा तो जो खाने वाला है, जो खाना खाना शुरू करेगा, जिसके लिए खाना रखा गया है, उसको कहा जाएगा आफियत ओलसुन। ओके, नेक्स्ट वर्ड है एलिरेने सालक, एलिरेने सालक। एल कहते हैं हाथों को, एलिरेने उसकी प्लूरल फॉर्म है। जो खाना रख रहा था उसने खाने वाले को कहा आफियत ओलसुन, और जिसने खाना कुक किया, जिसने खाना बनाया, टर्किश रेस्टोरेंट्स में जो वेटर सामने खाना रख रहा है, टर्किश किचन्स में गेस्ट के सामने जो खाना रख रहा है, जिसने खाना कुक किया है, बनाया है, उसको इन रिटर्न कहा जाएगा एलिरेने सालक, आपके हाथों को सेहत मिले। इसकी टर्किश ट्रांसलेशन है आपके खानों को सेहत मिले। इंग्लिश ट्रांसलेशन इसकी होगी मे योर हैंड्स बी ब्लेस्ड, मे योर हैंड्स बी ब्लेस्ड। एल कहते हैं, रिपीट कर रही हूँ, टर्किश में एल कहते हैं हाथों को,
एलिरने सालक, सालक बोलते हैं हेल्थ को। सो जिसने खाना कुक किया है, बनाया है, उसके लिए कहा जाएगा एलिरने सालक। जी व्यूअर्स, नेक्स्ट वर्ड है गिचमिश ओल्सन, गिचमिश ओल्सन, गिचमिश ओल्सन। गिचमिश ओल्सन तब कहा जाता है अगर कोई बीमार हो या कोई गॉड फॉरबिड कोई एक्सीडेंट, कोई हादसा हो गया हो, कोई अनफोर्सीन इंसिडेंट हो गया हो, तो टर्किश लोग आगे से इन रिटर्न बोलते हैं गिचमिश ओल्सन। इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन है मे इट पास क्विकली, मतलब आपके ऊपर जो मुश्किल टाइम आया है ये जल्दी से गुजर जाए। गिचमिश ओल्सन, ये जो मुश्किल टाइम आप जिस वक्त बीमारी या जिस तकलीफ़ से गुजर रहे हैं ये जल्दी पास हो जाए, चला जाए, गुजर जाए। सो इसको जो अनदर एक जो हर नॉर्मल रूटीन में आपको सुनने को मिलेगा। जिस तरह फॉर एग्ज़ाम्पल मैं कुछ दिन पहले ग्रॉसरी कर रही थी, तो एक फादर के साथ उनका बेटा था जिसकी आई पे बैंडेज लगा हुआ था। तो जो कैशियर पे जो औरत थी उन्होंने स्पॉन्टेनियस बोला गिचमिश ओल्सन, उनके फादर को बोला उनके बेटे के लिए कि जो आपके ऊपर बेटे की जो ये तकलीफ़ है ये जल्दी गुजर जाए। सो ये वर्ड है गिचमिश ओल्सन, गिचमिश ओल्सन। नेक्स्ट जो दुआ है, विश है, वो है सेहतलार ओल्सन, सेहतलार ओल्सन। ये हमारे उर्दू का वर्ड सेहत ही है, इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन है मे इट ब्रिंग गुड हेल्थ। जिस तरह हम बोलते हैं गेट वेल सून, अगर आपने किसी को जल्द रिकवरी की दुआ देनी है किसी बीमारी से, तो आप टर्किश में लैंग्वेज में आप बोलेंगे सेहतलार ओल्सन, सेहतलार ओल्सन। सेहतलार प्लूरल फॉर्म है, सेहतलार ओल्सन, मे इट ब्रिंग गुड हेल्थ टू यू। नेक्स्ट जो दुआ है, नेक्स्ट जो विश है, वो है गुले गुले गियन, गुले गुले गियन। गुले गुले बोलते हैं स्माइल करने को, मुस्कुराने को। गियन बोलते हैं पहनने को। आप कोई अपना नया कोई क्लोथिंग आइटम, कोई शूज़, कोई भी चीज़ परचेज़ करते हैं जो आपने वेयर करनी है, आपने पहननी है, तो उसके लिए आपको जो आपके फ्रेंड्स हैं या जो भी कोई आपका नया आइटम देखेगा, तो नॉर्मल प्रैक्टिस में आपको दुआ बोल देते हैं गुले गुले गियन, गुले गुले गियन, वेयर इट विद स्माइल, वेयर इट विद स्माइल। अगेन इसी से सिमिलर एक और दुआ है जिसको बोलते हैं गुले गुले कुलान, गुले गुले कुलान। अगर आपने कोई नई चीज़ ली है जो यूज़ होगी, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने कोई कार परचेज़ की है, हम लोग जब अपार्टमेंट में अपने नए नए मूव किए थे और हमारे जो वॉशिंग मशीन और फ्रिज आया था, तो आई रिमेंबर कि जो मेंटेनेंस के लिए लेकर आए थे और जो कंपनी लेकर आई थी, तो उन्होंने जाते हुए हमें ये दुआ दी थी, गुले गुले कुलान, गुले गुले कुलान, यूज़ इट विद स्माइल। गुले गुले बोलते हैं, अगेन रिपीट कर रही हूँ स्माइल को। कुलान बोलते हैं यूज़ करने को। कोई भी आइटम जो आपने यूज़ करना है और आप नया परचेज़ करते हैं, तो आपको साथ में दुआ मिलती है गुले गुले कुलान। नेक्स्ट जो विश है, जो दुआ है, वो है हायरली ओल्सन, हायरली ओल्सन, हायरली ओल्सन। इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन है कॉन्ग्रेचुलेशन। अगर आपने किसी को उसकी अचीवमेंट पर, उसकी सक्सेस पर मुबारकबाद देनी है, तो आप टर्किश लैंग्वेज में बोलेंगे हायरली ओल्सन, हायरली ओल्सन। नेक्स्ट जो विश है, दुआ है, वो है कोलाई गेल्सन, कोलाई गेल्सन। ये एक नॉर्मल बहुत रूटीन प्रैक्टिस में यूज्ड वर्ड है, बल्कि मुझे लोगों को ऑब्ज़र्व करते करते अब आहिस्ता मैं भी यही प्रैक्टिस मेरी है। अगर आपने कोई कन्वर्सेशन स्टार्ट करनी है, मोस्ट इम्पॉर्टेंटली ग्रॉसरी टाइम, अगर आपने किसी शॉपकीपर से कन्वर्सेशन स्टार्ट करनी है, तो मरहबा से पहले या मरहबा के फ़ौरन बाद यू कैन से कोलाई गेल्सन। इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन है मे योर वर्क ब्रिंग ईज़ एंड कम्फर्ट। आप जो भी कोई काम कर रहे हैं वो आपके लिए आसान हो, आपके लिए आसानी लेकर आए। मे योर वर्क ब्रिंग और गेट ईजी फॉर यू, जो आप काम कर रहे हैं वो आपके लिए आसान हो जाए। या आप किसी शॉपकीपर को बोल सकते हैं, अगर कोई आपके जो एरिया है वहाँ पे कोई टेक्नीशियन या कोई जनरल कोई काम कर रहा है, तो आप कह सकते हैं कोलाई गेल्सन। मे योर वर्क
برنگ ایز اینڈ کمفرٹ فار یو، کولائے گیلسن۔ یہ بہت نارمل ایک جنرل روٹین میں یوزڈ ورڈ ہے۔ اگر میں جس ایریا جس شاپ پہ گروسری شاپنگ کرتی ہوں وہاں کی جو وین ہے جو مجھے میرے گھر تک ڈراپ کرتی ہے، تو میں ڈرائیور کو دا مومنٹ میں اتر رہی ہوتی ہوں تو سم ٹائمز آئی سے کولائے گیلسن، کہ آپ جو یہ کام کر رہے ہیں وہ آپ کے لیے ایز اینڈ کمفرٹ لے کر آئے۔ نیکسٹ جو وش ہے، دعا ہے، وہ ہے کیندنے ای بک، کیندنے ای بک۔ اس کی ٹرانسلیشن ہے انگلش ٹیک کیئر آف یور سیلف۔ اگر آپ نے کسی کو ٹیک کیئر آف یور سیلف ٹرکش میں لینگویج میں کہنا ہے تو آپ بولیں گے ٹرکش میں کیندنے ای بک، کیندنے ای بک۔ نیکسٹ جو وش ہے، دعا ہے، وہ ہے ای یول جلک لار، ای یول جلک لار، ای یول جلک لار۔ ہیو اے سیف جرنی، ہیو اے گڈ جرنی۔ اسی سے لنک ایک اور نیکسٹ وش جو دعا ہے وہ ہے سو گیبی گت، سو گیبی گیل۔ ٹرکش لینگویج میں سو واٹر کو بولتے ہیں، پانی کو بولتے ہیں۔ یہ جو لائن ہے جو ٹرکش ڈراماز میں نارمل بڑی روٹین میں مجھے سننے کو ملتی تھی، اس کی جنرل پریکٹس یہ ہے کہ ٹرکش کلچر میں جو کوئی ریلیٹیوز، فرینڈز یا جو بھی آپ کے گھر میں ایز گیسٹس آتے ہیں اور جب وہ واپس جا رہے ہوتے ہیں تو ٹرکش کلچر میں جو موسٹلی جو ایلڈرلی ممبرس ہوتے ہیں جسٹ لائک نانی یا دادی، ایون سم ٹائمز مدر، وہ گیسٹس کے جانے کے بعد، فیملی فرینڈس کے جانے کے بعد چھوٹی ایک پانی کا گلاس کہہ لیں یا چھوٹے سے ایک برتن میں پانی گیسٹس کے جانے کے بعد زمین پہ، فرش پہ یا سڑک پہ پھینک دیتے ہیں۔ بیسیکلی پانی پھینکنے کی انٹرپریٹیشن ان کی یہ ہے کہ جسٹ لائک پانی جو فلو کرتا ہے اس کے راستے میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ، کوئی ڈسٹنس نہیں آتی اینڈ پانی اپنا راستہ خود بناتا ہے۔ سو ہمارے جو گیسٹس ہم سے مل کے واپس جا رہے ہیں وہ جو ان کے راستے میں کسی قسم کی کوئی ہرڈل، کوئی پرابلم نہ آئے اور وہ پانی کی طرح جائیں اینڈ پانی کی طرح واپس آئیں۔ سو سو گیبی گت، گو لائک واٹر، سو گیبی گیل، کم بیک، ریٹرن لائک واٹر۔ سو سو گیبی گت، سو گیبی گیل، یہ بہت نارمل روٹین میں، ڈراماز میں اور آج کل کے کلچر میں ناؤ ڈے اسٹل یہ پریکٹس یوز ہوتی ہے۔ اور گیسٹ کے جانے کے بعد موسٹلی جو ایلڈرلی ممبرس ہوتے ہیں، نانی یا دادی، ایک چھوٹا سا ایک کنٹینر میں پانی گیسٹ کے جانے کے بعد پھینک دیا جاتا ہے۔ آپ لوگ پکچر پہ دیکھ سکتے ہیں، میں نے ڈیمانسٹریٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ نیکسٹ جو وش ہے، دعا ہے، وہ ہے ای شانسلار، ای شانسلار، بیسٹ آف لک۔ اس کی انگلش ٹرانسلیشن ہے بیسٹ آف لک۔ آپ نے کسی کو بیسٹ آف لک کہنا ہے، اگین انگلش ٹرانسلیشن میں آپ بولیں گے ای شانسلار، ای شانسلار۔ نیکسٹ جو دعا ہے وہ ہے بشن سول اولسن، بشن سول اولسن، سوری فار یور لاس، سوری فار یور ٹربل۔ اگر آپ کسی کا جنازہ اٹینڈ کرتے ہیں، کوئی فیونرل سیرمنی ہے، تو آپ ان ریٹرن کہیں گے بشن سول اولسن، بشن سول اولسن، سوری فار یور لاس، سوری فار یور ٹربل، بشن سول اولسن۔ نیکسٹ جو دعا ہے وہ ہے اللہ سزدین راضی اولسن، اللہ سزدین راضی اولسن۔ سزدین مطلب آپ سے، راضی ہمارے اردو کا ہی ورڈ ہے، اور اولسن آپ نے نوٹ کیا آلموسٹ ہر وش، ہر ٹرکش دعا کے اینڈ میں ورڈ اولسن یوز ہوا ہے۔ اگر آپ نے کسی کو ان ریٹرن دعا یا وش کرنا ہے تو ورڈ اولسن یوز ہوتا ہے۔ سو یہ دعا ہے اللہ سزدین راضی اولسن۔ اگر آپ نے کسی سے خوش ہو کر کسی کو ٹرکش لینگویج میں دعا دینی ہے تو آپ بولیں گے اللہ سزدین راضی اولسن، اللہ سزدین راضی اولسن۔ جی ویورز، میں آلموسٹ اپنی ویڈیو کے اینڈ پہ پہنچ گئی ہوں۔ لاسٹ میں میں نے جو 2 ٹرکش دعائیں رکھی ہیں وہ میری فیوریٹ ہیں اور ان کے ساتھ میں ایک انسٹنٹ آپ لوگ کے ساتھ ضرور شیئر کرنا چاہوں گی۔ آنیسٹلی اسپیکنگ جو میں نے اسکرین پہ پکچرز شیئر کر رہی ہوں، مجھے نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ ان 2 ٹرکش دعاؤں کے ساتھ میں کون سی پکچرز شیئر کروں، اور سیکنڈلی اس کی انگلش ٹرانسلیشن بھی۔ فرسٹ جو دعا ہے وہ ہے حقن ہلالت۔ حق ہمارے اردو کا ہی ورڈ ہے، حقن ہلالت۔
اس کا مطلب ہے کہ جو میں نے کچھ کیا آپ مجھے وہ کام وہ چیز حلال کر دیں۔ حلال کی انگلش ٹرانسلیشن کیا ہوگی؟ بیسیکلی سم تھنگ مٹیریل اور سم تھنگ اسپریچول، آپ اس کو اسپیکٹ میں کنسیڈر کر سکتے ہیں۔ اس دعا سے ایک انسیڈنٹ آپ لوگ ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ کچھ 2-3 مہینے کی پہلے کی بات ہے، مجھے اپنے بیٹے کی ڈاکٹر کی اپوائنٹمنٹ کے لیے ایمرجنسی میں نکلنا تھا، بیکاز گورنمنٹ ہاسپٹلس کا یہ ہوتا ہے کہ سم ٹائمز بڑی ایک اپوائنٹمنٹ اچانک سے آتی ہے، اور سیکنڈلی جسٹ بیکاز آف نو ریزن میں اپوائنٹمنٹ کو نوٹ کرنا بھول گئی تھی۔ سو ایمرجنسی میں مجھے ہاسپٹل کے لیے نکلنا تھا، تو میرے گھر کے انوویا 3 کے پاس ATM مشینز کے ساتھ ایک بس سٹاپ ہے، تو وہاں پہ نارملی ٹیکسیز کھڑی ہوتی ہیں۔ میں نے 2-3 ٹیکسیز ڈرائیور سے پوچھا تو وہ اس ایریا اس ہاسپٹل نہیں جا رہے تھے۔ ایک ٹیکسی اگین میرے پاس آئی اور اس نے مجھ سے میری لوکیشن تو نہیں پوچھی پر مجھے بیٹھنے کا کہہ دیا، اینڈ میں نے بھی یہی لکیلی سمجھا کہ میں اس کو بعد میں لیٹر آن لوکیشن بتا دوں گی، بیکاز اس سے پہلے میں 4-5 ٹیکسی ڈرائیور سے پوچھ چکی تھی اور ان لوگوں نے مجھے صاف انکار کر دیا تھا کہ ہم اس لوکیشن اس طرف نہیں جا رہے، ہمارا جو روٹ ہے ہم اس روٹ کو کور نہیں کرتے۔ اینی ویز جب میں ٹیکسی کے اندر بیٹھ گئی تو ٹیکسی ڈرائیور نے جب مجھ سے لوکیشن پوچھی تو اگین جسٹ لائک پریویس جو ٹیکسی ڈرائیورس کا جواب تھا، اس نے بھی مجھے یہی کہا کہ میں تو اس ایریے کو کور نہیں کرتا، آپ کوئی اور ٹیکسی لے لیں۔ میں تھوڑی سی ایموشنل ہوئی تھی، مجھے ایک سٹریس ٹینشن تھی کہ مجھ سے یہ ڈاکٹر کی اپوائنٹمنٹ مس نہ ہو جائے، تو میں نے اس کو کہا کہ آپ جتنے پیسے لیں گے میں اس سے زیادہ آپ کو دے دوں گی، آپ مجھے کائنڈلی لیجیے، میرے ڈاکٹر کی اپوائنٹمنٹ ہے۔ ہی واز کنفیوزڈ، اس کو نہیں سمجھ آ رہی تھی وہ کیا ڈیسیجن لے۔ اس نے کہا کہ بات پیسوں کی نہیں ہے، پر میں اس ایریا کو کور نہیں کر سکتا۔ اس نے میری اگین تھوڑی سی ایک ایموشنل سچویشن دیکھی تو اس نے کہا کہ اوکے میں آپ کو لے کر چلتا ہوں۔ اس نے جب مجھ سے لوکیشن سمجھی نیویگیشن پہ تو اس کو تھوڑا سا کافی ٹائم لگ رہا تھا۔ اینی ویز جب میں اپنے ہاسپٹل پہ اپنی لوکیشن پہ پہنچی تو جو بھی ایک ٹیکسی میٹر کے حساب سے جتنی اماؤنٹ بن رہی تھی اس نے مجھ سے اتنے ہی پیسے مانگے، اور میرے پاس میں نے اس کو وہ اماؤنٹ پے کر دی۔ ان بٹوین اس کا جو ایک سسٹم تھا، جو اس کا باس سمجھ لیں، اس کی طرف سے کالز آ رہی تھیں پر وہ کالز پک نہیں کر رہا تھا، بیکاز اسکرین پہ ایک شو ہو رہا ہوتا ہے۔ اس کو میری سچویشن لگی کہ میں ایک ڈاکٹر اپوائنٹمنٹ کے لیے ڈیسپریٹ تھی اور بیٹا میرے ساتھ تھا، تو اس کو لگا کہ بیکاز جو ٹیکسی میٹر کے حساب سے پیسے زیادہ تھے، اگین میرے پاس پیسے تھے، میں نے اس کو پے کر دیا۔ اس کو لگا کہ شاید میرے لیے یہ پیسے بہت زیادہ تھے اور میری ڈاکٹر اپوائنٹمنٹ کے لیے پیسے کم نہ پڑ جائیں۔ اس نے مجھے کہا کہ کائنڈلی آپ یہ پیسے رکھیں، آپ اس کا ہاف مجھے دے دیں، آپ کو پیسوں کی ضرورت پڑے گی۔ میں نے اس کو اسٹریٹ فارورڈ کہا کہ آج کے دن پیسوں کی پرابلم نہیں تھی، مجھے ٹائم پہ اس ہاسپٹل پہنچنا تھا، وہ تھینک یو سو مچ آپ نے پہنچا دیے۔ اس کو میری بات کا یقین نہیں آ رہا تھا، اینڈ ہی واز سو نروس، اور اس نے مجھ سے ایک ورڈ بولا، حقن حلالت، کہ جو پیسے آپ مجھے دے رہے ہو پہلے آپ اس کو حلال کرو۔ اگر میں اتنی ایک جلدی ٹیکسی سے اپنے بیگ اور بیٹے کو نکال رہی تھی کہ میں نے وہ اس بات کا جواب دینا ضروری نہیں سمجھا، اینڈ لٹرلی جب میں ٹیکسی کا دروازہ بند کر کے اپنے ہاسپٹل کے اندر انٹر ہونے لگی تو لٹرلی ٹیکسی ڈرائیور میرے پیچھے تک آیا اور اس نے ریپیٹ کیا یہ 3 ورڈز 3 دفعہ، حقن حلالت، مجھے یہ پیسے حلال کرو ورنہ یہ مجھ پر حلال نہیں ہوں گے۔ تب مجھے اس کی سچویشن سمجھ آئی اور میں نے آگے سے جواب دیا حلال اولسن، کہ یہ تمہیں حلال ہو۔ تو اس کے تھوڑا سا مطلب ہی واز بہت اچھا بندہ تھا، بہت اچھا ڈرائیور تھا۔ تو بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس ٹیکسی ڈرائیور کے لیے یہ ایک چھوٹی سی اس بات کا جواب بہت ضروری تھا کہ میں اس کو کہہ سکوں کہ جو اماؤنٹ میں نے اس کو دی ہے یہ اس کے لیے حلال ہے۔ حالانکہ ہماری کلچر میں جو پیسے اس نے ارن کیے وہ اپنے روٹ سے بالکل ایک الگ ایریے میں آ کے اس نے مجھے میرے ہاسپٹل تک ڈراپ کیا، اس کی یہ اماؤنٹ اس کے ٹیکسی میٹر کے حساب سے اگر میں دیکھوں تو بالکل صحیح تھی،
पर ही वॉज नॉट श्योर कि मेरे पास शायद पैसे कम हैं, बट ही वांटेड कि वो इस सवाल का जवाब ले सके। एक सिनेरियो था जब मैं इसमें जो मैंने आप लोगों के साथ टर्किश लैंग्वेज कोर्स की वीडियो शेयर की, जहाँ से मैंने टर्किश लैंग्वेज कोर्स किए। जब मेरा पहला कोर्स ख़त्म हुआ था तो हमारे टीचर ने भी कोर्स के एंड में हमसे एक सवाल किया था, हक्कन हलालत, कि जो मैंने आप लोगों को लेक्चर दिया, जो पढ़ाया, मैंने अपनी फुल ऑनेस्टी के साथ पढ़ाया, तो मुझे आप ये मेरा पढ़ाया हुआ हलाल करें। उस ज़माने में मैं चुप करके बैठी हुई थी, मुझे टीचर के सवाल का जवाब नहीं पता था, बट आई स्टिल रिमेंबर कि बाकी स्टूडेंट्स ने टीचर को बोला था, एवेत हो जाम सिजे हक हलाल ओलसुन, आपने जो हमें पढ़ाया हमने आपको हलाल किया। ये एक छोटी सी दुआ ने मेरा टर्किश कल्चर और टर्किश लोगों के लिए एक पर्सपेक्टिव इतना बदला। समटाइम्स लोग कंप्लेंट करते हैं, और आजकल नाउअडेज़ मेरी कुछ एक दो लोगों से मुलाकात होती है कि टर्की इस्तांबुल को हमने जैसे देखा था वैसा कल्चर नहीं है, यहाँ के लोग वैसे नहीं हैं। ऐसा ही है कि समटाइम्स अनफोर्सीन इंसिडेंट्स लोगों के साथ हो जाते हैं। कोई बैड इंसिडेंट हो गया जिसकी वजह से आपको कोई ट्रबल फेस करना पड़ती है, बट आई बिलीव एक ये एस्पेक्ट भी है कि अगर आप किसी तरह, अगर आप अच्छे हो, अगर आप सिंसियर हो, तो इन रिटर्न आपको भी उसी तरह के लोग मिलते हैं अच्छे। मैंने रिपीट किया अपनी हर वीडियो में कि मुझे इतना टाइम हो गया टर्की में, इस्तांबुल में। मोस्ट ऑफ द टाइम समटाइम्स ऐसे होता है कि मैं अपने बच्चों के साथ अकेली होती हूँ, पर अल्लाह का बहुत शुक्र है कि मुझे कभी ऐसी प्रॉब्लम नहीं हुई। बल्कि एक इंसिडेंट ऐसा भी हुआ था कि मुझे अपने बेटे के एग्ज़ाम के लिए जाना था, और टैक्सी ड्राइवर ने उस दिन आई थिंक सो कोविड की वजह से संडे और सैटरडे का लॉकडाउन था, पर इनके एग्ज़ाम पेपर्स थे स्कूल में, स्कूल वालों ने स्पेशल टाइमिंग्स रखे थे। उसने टैक्सी ड्राइवर ने मुझसे पैसे नहीं लिए थे, उसने कहा था आप किसी नीडी को दे दें, आपके बेटे को पेपर के लिए, एग्ज़ाम के लिए पहुंचना था, मैंने उसको टाइम से जल्दी पहुंचा दिए। ये छोटे छोटे एस्पेक्ट्स एक कल्चर को लोगों को समझने में, लोगों का एक पर्सपेक्टिव इतना चेंज कर देते हैं कि उस टैक्सी ड्राइवर के लिए एक छोटी सी इस मेरी बात का जवाब बहुत ज़रूरी था कि मैं उसको कह सकूं हलाल ओलसुन, आपको जो मैंने पैसे दिए वो आप पर हलाल हैं। और लिटरली मेरे उसके इन वर्ड्स कहने के बाद ही वो सो काम, और वापस अपने टैक्सी पे वापस चला गया अपनी टैक्सी लेकर। बस ये आज की ये एक छोटी सी वीडियो थी। आज की वीडियो में मैंने जो भी आप लोगों के साथ लिस्ट ऑफ डिफरेंट टर्किश विशेस शेयर की, जो टर्किश कल्चर में टर्किश लोग दुआएं देते हैं, ये दुआएं, ये विशेस आज तक नॉर्मल रूटीन, नॉर्मल प्रैक्टिस में यूज़ होती हैं। ये छोटी छोटी दुआएं, ये छोटी छोटी एक बेसिक टर्किश विशेस हैं। अगर आप मेमोराइज़ कर लेते हैं, याद कर लेते हैं, और अपने किसी इंटरेक्शन में टर्किश लोगों के साथ ये वर्ड्स, ये विशेस यूज़ करते हैं, तो आपका इम्प्रेशन बहुत अच्छा जाता है। बल्कि मैंने जिस तरह स्टार्ट में मेंशन किया, आपको एक बड़ी एक अच्छी सी एक स्माइल, एक मुस्कुराहट इन रिटर्न मिलेगी, और डेफिनेटली आपका इम्प्रेशन तो अच्छा जाएगा ही। आज की वीडियो मैं अपनी यहाँ पे एंड करती हूँ। आई होप आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रहेगी, आप लोग के लिए इंफॉर्मेटिव रहेगी, आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो। प्लीज़ डू सब्सक्राइब, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इन वीडियोस को ज़रूर शेयर करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। सी यू ऑल इन माई नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़।